नहीं थी, नार नहीं थी। फिर शैतानों और जिन्नात के अंदर नार था, नूर, नार थी, नूर नहीं थी। फिर आबी और खाकी और बादी अनासिर तश्कील पाए, इंसान के अंदर इन चारों चीजों को पैदा किया। मैंने अर्ज कर दिया, जिसको इकबाल ने कहा कहारियो जब्बारियो कुद्दूसियो जबरूत, कहारी जब्बारी कुद्दूसी जबरूत, अरबान, यह अजायबात कुदरत है। साथ साथ इंशाअल्लाह हम इसकी तशरीह करते जाएंगे जब अल्लाह पाक ने मौका अता फरमाया। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि इंसान जो आदम उसने तख्लीक करना था, अर्ज कर दिया ना कि उसके ऊपर इख्तियार भी रख दिया उसको और इरादा भी उसको दे दिया। फरिश्ता ना इख्तियार रखता है और ना इरादा रखता है, समझिए ना, आपको समझ आई इस बात की? फरिश्ता ना इख्तियार रखता है ना, और ना ही उसको आजादी हासिल है। फरिश्ते में ना आजादी है, ना इख्तियार है, ना इरादा है भी एक शय की तख्लीक के नार से बनाया, नूर से बनाया, और फिर उसके अंदर अपने इख्तियार से हिलने जुलने की शकत भी नहीं रखी। कोई हिलाएगा तो हिलेगा, नहीं हिलाएगा तो नहीं हिलेगा। आप समझ रहे? अपनी मर्जी से फरिश्ता इधर उधर। फिर वो जो लफ्ज उसके कंप्यूटर में फीड कर दिए गए हैं, उन अल्फाज से दूसरा लफ्ज भी नहीं कह सकता। मैंने कर दिया था, मसलन एक फरिश्ता, उसको अजली तख्लीक के बाद उसके अंदर रख दिया गया सुभान अल्लाह, वो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कह सकता। उस शरागाह में वो जा ही नहीं सकता, वहां के मजे वो लूट ही नहीं सकता। तुम्हें क्या पता ये सुभान अल्लाह किस देश की बोली है? तुम्हें क्या पता कि ये अल्लाह अकबर किस कायनात की बोली है? तुम्हें क्या पता किस जमाले जहां आरा के मुशाहदे के बाद इंसान पुकार उठता है सुभान रब्बियल अज़ीम? किस कायनात के मुशाहदे के बाद इंसान पुकार उठता है सुभान रब्बियल आला? ये बेसाख्ता लफ्ज नहीं है, ये बेसाख्ता लफ्ज। जब आप कोई मंजर देखते हैं खूबसूरत, तो आपकी आंख नजारा करती है और जुबान से बेसाख्ता निकलते हैं सुभान अल्लाह। ऐसा ही है कि नहीं? ये लफ्ज भी किसी ऐसी कायनात के हैं जहां किसी ने बेसाख्ता पुकारा था सुभान अल्लाह, और ये अल्फाज भी किसी ऐसे देश के हैं जहां किसी ने अल्लाह की अजमत और जलाल को देखकर बेसाख्ता पुकारा था सुभान रब्बियल अज़ीम। और ये लफ्ज भी किसी ऐसी ही कायनात के हैं जहां अल्लाह की उलूहियत को, उसकी बुलंद दर्जे को, उसके आला मरातिब को, उस कायनात की खालिक को देखकर किसी की जुबान से बेसाख्ता निकल रहा था सुभान रब्बियल आला। मेरे रब तो कितना बुलंद है, मेरे रब तो कितना बुलंद है। ये बेसाख्तगी के अल्फाज हैं, बेसाख्तगी के। बेसाख्ता लफ्ज वहीं से निकलते हैं जहां पहले उसको नॉलेज मिलता है। ऐसा ही है कि नहीं? जहां पहले उसको क्या मिलता है? नॉलेज मिलता है। नॉलेज जहां हो वहां शौक और बेसाख्तगी पैदा होती है, वहां शौक और एक हमारा सुभान अल्लाह भी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ना रूह पे कोई असर, ना जिस्म पे कोई असर, ना अखलाक पे कोई असर, ना आदात पे कोई असर, ना तबीयत पे कोई असर। एक हमारा सुभान अल्लाह भी है, हमारा भी अल्हम्दुलिल्लाह है, हमारा भी एक ये है। ये इसको कहा गया कि वो एक जुबान ने कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, जुबान ने कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। अब समझते दिल और निगाह ये नॉलेज से ताल्लुक रखती है। आंख कोई शय देखती है, दिल उसकी तस्दीक करता है। दिल उसकी क्या करता है? तस्दीक करता है, और अक्ल फिर उसकी तामील करती है। आंख देखती है, ये मासूसात से मुतल्लक हुआ। दिल उस शय की तस्दीक करता है, ये उससे आगे की कायनात से ताल्लुक हुआ। फिर अक्ल उसको समझता है और उसके दरमियान तत्बीक करता है, ये उससे आगे की कायनात को तरफ तवज्जो दिया, इल्म की तरफ।
ایک مادی کائنات ہے، ایک روح کی کائنات. تو یہاں پہ صرف اتنا یاد رکھیے کہ اللہ پاک نے یہ کائنات پیدا کی تو انسان پیدا کیا، اس کے اندر چاروں چیزیں وہ رکھی جو باقی ساری مخلوقات میں ایک ایک سب میں ہے مگر سب کچھ کسی میں. اسی طرح ایک ایک معجزہ سب نبیوں کے اندر ہے مگر سارے معجزوں کا سراپا وجود محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سمجھیے، اس لیے حضور نے فرمایا تھا من رانی فقط را الحق، جو مجھے دیکھے گا وہ خدا کو دیکھے گا. جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا. جو مجھے دیکھا، جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا. اب توجہ دیجئے میری بات کی طرف. اب آئیے ہم اپنے اس طرف مڑتے ہیں کہ انسان کو تخلیق کیا، آدم کی ترقی یافتہ شکلیں آگے، نام میں نے عرض کر دیا. آدم ایک را میٹیریل تھا، ایک انسان تھا، نہ اس کے اندر تمام چیزیں خصلائل اور عادات اور اطوار اور جذبات اور احساسات، خزانہ بنایا سب چیزوں کا. سب چیزوں کا کیا بنایا؟ فہم کا، فراست کا، بصیرت کا، شہوات کا، خواہشات کا، غصے کا، محبت کا، کیا کیا تیرے اندر رکھا میرے رب نے. کیا کیا انسان تیرے اندر رکھا میرے رب نے. عقل رکھی، شعور رکھا، ادراک رکھی، فہم رکھی، جذبات رکھے، کیا کیا تیرے اندر رکھا. تبھی تو کہا کہ میں اس کو نائب بناؤں گا. ایک کے اندر تسبیح و تقدیس تو ہے مگر جذبہ و عشق و شوق نہیں تھا. ندانت جبرائیلی ہاؤ ہورا، ندانت جبرائیلی ہاؤ ہورا کہ نشانہ صد مقام جستجورا. توجہ دیجیے، اللہ نے ارشاد فرمایا میں ایسا تشکیل پاؤں گا جس سے میری پہچان ہو، جس سے میری پہچان ہو. فَإِذَا أَحْبَبْتُ أَنْ أُعْرَفَ فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ، میں نے جب یہ چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے خلق کو تشکیل کیا، تخلیق کو بنایا. نہیں، مخلوق کو کیا کیا؟ خلق کو بنایا، مخلوق کو تخلیق کیا. اور تخلیق کے اس کے بعد تخلیق مخلوق پیدا کی تو مخلوق میں نے پہلے عرض کر دیا اول الخلق، جو سب سے پہلی تخلیق کی گئی تو فخلقت محمدا، میں نے سب سے پہلے محمد مصطفیٰ کو پیدا کیا. وہ شاہکار اول بھی وہی ہے اور شاہکار آخر بھی وہی ہے. اول لوگوں کے سامنے بھی اسی کو پیش کیا گیا اور آخری کائنات کے سامنے بھی اسی کو پیش کیا گیا. اب فرمایا گیا قرآن پاک کے اندر کہ لوگوں سنو، جب کہا آدم نے، جب کہا اللہ نے کہ میں آدم کو بنانے لگا، تو اب آدم کو سمجھے آپ کہ آدم کیا ہے؟ نہیں، اب آپ سمجھ گئے کہ آدم کیا ہے. آدم مجموعہ ہے ان ساری قوتوں کا، ساری طاقتوں کا، جو طاقت جب یہ چاہے عرشی بننا تو بن جائے، جب یہ چاہے فرشی بننا تو بن جائے، جب یہ چاہے شیطان بننا تو پورے کا پورا بن جائے، جب یہ چاہے نبی پیغمبر رسولوں کی خصائل اختیار کرنا تو پورے کی پوری خصلتیں اختیار کر لے. اب یہ ساری کھلی وادی چھوڑ دی گئی کہ جس چراگاہ میں تو مرضی چر، جدھر سے تو مرضی نعمتیں لے، جدھر سے مرضی اٹھ، جدھر مرضی بیٹھ، مگر بعد میں جب لوٹ کے آئے گا میں فقط اتنا پوچھوں گا کہ جہاں بیٹھنے کو کہا تھا وہاں بیٹھا تھا کہ نہیں. میں صرف اتنا پوچھوں گا جدھر سے بھاگ جانے کو کہا تھا وہاں سے بھاگا تھا کہ نہیں، جدھر آ جانے کو کہا تھا ادھر آیا تھا کہ نہیں. بس میں صرف اتنا پوچھنے کے لیے جمع کروں گا قیامت کے دن. بس آپ سمجھے میری بات؟ یعنی وفاداری اور محبت اس کا پوچھنے کے لیے کہ پروردگار نے فرمایا دنیا میں تو میں تیرا ہی تھا، اب صرف اتنا
نہ پوچھوں گا کہ تو میرا تھا کہ نہیں تھا۔